बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिल अमीन क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इज़ इस्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही फ़क़ुल नद्रिब बिअसाकल हजर सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबिय्युल करीम। बरादरान इस्लाम, ख़वातीन व हज़रात, मेरे और आपके प्यारे आका नबी आखिरुज़्ज़मां मकीन गुंबद खज़रा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे ग़ुलामों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमें अपने कुरान हकीम को समझने और समझाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। आज हम अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह सूरा बक़रा की आया नंबर नंबर 60 पर गुफ्तगू कर रहे हैं। आज के लेसन में सूरा बक़रा की आया नंबर 60 पे हम अभी गुफ्तगू करने लगे हैं। सबसे पहले अल्फाज के मानी को देखते हैं। सूरा बक़रा आया नंबर 60 वा और इस जब इस तस को पानी मांगा मूसा अलैहिस्सलाम ने ले कौम ही अपनी कौम के लिए फ़क़ुल न पस हमने कहा इज़रिब ए मूसा तू मार बे असा का अपने असा को अल हजर पत्थर पर फन फजरत पस फूट पड़े मिन हो उस पत्थर से इसनाता 2 अशरता 10 यानी 12 ऐनन चश्मे कद आलिमा बेशक पहचान लिया कुल उनासिन तमाम लोगों ने मशरबहुम अपने पीने की जगह को कुलू तुम खाओ वशरबू और तुम पियो मिन रिज़्क़िल्लाह अल्लाह ताला के रिज़्क़ में से वला तासो और ना तुम फिरो फिल अर्द ज़मीन में मुफ़सिदीना फसादी बनकर। ये सूरा बक़रा की आया नंबर 60 है। और अब हम तफसीरी वाले से इस आया बरका को देखते हैं। जैसा कि हमने पिछले लेसन्स में ये पढ़ा और ये समझा कि सूरा बक़रा की आया नंबर 40 से मदीना पाक के यहूदियों को ख़िताब किया जा रहा है और ये क़यामत तक के यहूदियों को ख़िताब है, बनी इसराइल को ख़िताब है। और यहाँ पर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको अपना एक बहुत बड़ा एहसान याद दिलाया। फरमाया जब तो मैदान ती में थे और पानी नहीं था, प्यास ने तुम्हें तंग किया हुआ था, तो उन हालात में तुमने अल्लाह के कलीम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बारगाह अक़दस में अर्ज़ किया कि अल्लाह के कलीम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह अक़दस में अर्ज़ करो हम प्यास से मर गए, तुम्हारे लिए पानी का एहतमाम हो। तो इस पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बारगाह इलाही में अर्ज़ की मौला मेरी कौम पानी मांग रही है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया ठीक है कि ए मेरे कलीम इस असा को पत्थर पर मारो। तो जब पत्थर पर मारा तो 12 चश्मे फूट पड़े। और इस तरह यानी आया बारका ये है वाइज़िस्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही, और याद करो बनी इसराइल उस वक्त को जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लिए पानी मांगा। किससे? फरमाया मेरी बारगाह अक़दस से। फ़क़ुलना पस हमने कहा इद्रिब ए मेरे कलीम तू मार बे असा का अपने असा मुबारक को अल हजर पत्थर पर। और मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अमर से पत्थर पर असा मुबारक को मारा तो क्या हुआ? फन फजरत पस फूट पड़े मिन हो उस पत्थर से इसनता अशरता आईना 12 चश्मे, क्योंकि ये 12 कबीले थे और हर कबीला कहता था हमारा चश्मा अलहदा होना चाहिए। और अल्लाह ताला की शान कमाल कुदरत कि अगर मूसा अलैहिस्सलाम असा मुबारक मारते पत्थर पर 12 चश्मे फूट पड़ते और हर एक अपने अपने चश्मा से अपने अपने मशरब और गाढ़ से पानी पीता। तो कद आलिमा कुल उनासी मशरबहुम, बेशक हर कबीले ने अपने पीने की जगह अपने गाढ़ को पहचान लिया। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि तुम खाओ और पियो कुलू वशरबू मिन रिज़्क़िल्लाह, अल्लाह ताला के रिज़्क़ में से खाओ और जो मशरूबा से पियो, लेकिन इसके नतीजे में वला तासो फिल अर्द मुफ़सिदीन, और तुम ज़मीन में फसादी बनकर न फिरो। इस हवाले से असा मुबारक की एक ये शान बयान की गई है कि ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जन्नत से अता फरमाया था। यह असा जन्नत के एक दरख्त से था जिसकी लंबाई मूसा अलैहिस्सलाम के कद मुबारक के मुताबिक 10 हाथ थी और इसकी 2 शाखें थी। जब रात को तारीकी होती तो ये 2 शाखें रोशन हो जाती थीं जो रोशनी का सामान बनती थीं। और ये आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से लेकर आए थे, फिर वरासत दर वरासत शुएब अलैहिस्सलाम तक पहुँचा और उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम को अता फरमाया। जब शुएब अलैहिस्सलाम मदियन आप उनके पास तशरीफ़ लेके, और इसी तरह हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु
پتھر کے والے سے فرماتے ہیں کہ یہ پتھر جس پر آپ عصا مبارک مارتے تھے وہ مربع شکل کا تھا، اور اس کا جو سائز تھا وہ انسانی سر کے مثل تھا جو آپ اپنے تھیلا مبارک میں رکھتے تھے۔ اور اس طرح عطا رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس پتھر کی 4 اطراف تھیں اور ہر طرف سے 3 چشمے نکلتے تھے، یعنی 4 اطراف ہوں تو 3 یعنی 12 چشمے، اور ہر قبیلے کے لیے 1 چشمہ متعین تھا۔ حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ وہ پتھر تھا جس پر آپ نے کپڑے اتار کر رکھے تھے، اور وہ آپ غسل کرنے کے لیے نیچے نہر میں اترے تھے، اور وہ پتھر جو ہے وہ آپ کے جو لباس مبارک تھا اس کو لے کے باغ کھڑا ہوا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ دیکھا تو آپ اس کے پیچھے باغ کھڑے ہوئے۔ اب یہ یعنی آپ نے سطر ڈھانپا ہوا تھا لیکن پورا جسم جو ہے وہ آپ کا ننگا تھا۔ تو وہ پتھر جو بنی اسرائیل جہاں آباد تھی، جو قوم تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی، وہاں جو ہے وہ آ کے ٹھہر گیا پتھر کے کپڑے لے کر۔ مقصود کیا تھا؟ اللہ تعالیٰ کی مشیت اور رضا اس میں یہ تھی کہ ایک بہت بڑا اعتراض کرتے تھے بنی اسرائیل کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کبھی اپنا بدن ننگا نہیں کیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے پیغمبر شرم و حیا کے پیکر ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے بندے تقوی و طہارت کے پیکر ہوتے ہیں، اس لیے لوگوں کے سامنے وہ اپنے سطر کو نہیں کھولتے، اپنے جسم کو نہیں ننگا کرتے۔ اس پر ان کو شک ہوا کہ شاید کوئی ان کے جسد اطہر پہ کوئی عیب ہے جس کو یہ چھپائے پھرتے ہیں۔ تو اللہ رب العزت نے یہ ایک صورت بنائی کہ آپ نے اپنے کپڑے اتار کے پتھر پہ رکھے اور نیچے ندی میں اترے باتھ لینے کے لیے، غسل لینے کے لیے، تو وہ پتھر اللہ تعالیٰ کے امر سے باغ کھڑا ہوا، اور بنی اسرائیل جو پہلے ہی تشکیک میں مبتلا تھی وہ دوڑے آئے، باغے آئے اور آ کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ارد گرد جمع ہو گئے تاکہ دیکھیں کہیں کوئی عیب تو نہیں ہے۔ لیکن اللہ رب العزت کے پیغمبر کے جسد اطہر پہ تو کوئی ایسا عیب نہیں تھا، لیکن اللہ رب العزت دکھانا چاہتا تھا ان کو۔ تو کہا جاتا ہے کہ یعنی ایک یہ بھی ہے کہ آپ کو نامرد ہونے کی تہمت لگاتے تھے یا کوئی عیب۔ تو یہ پتھر رک گیا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور کہا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے موسیٰ اس پتھر کو اٹھا لے، اس میں سے میری ایک قدرت اور تیرے لیے ایک معجزے کا اظہار ہوگا۔ آپ نے وہ پتھر اٹھا کر اپنے تھیلا مبارک میں ڈال لیا۔ پتھر کے باغنے کا ذکر صحیحین میں ہے، مگر اس میں یہ نہیں کہ جب پتھر رک کر تو جبرائیل علیہ السلام آگے آئے، لیکن یہ ہے کہ جبرائیل امی علیہ السلام نے اس مقام پر جو مفسرین نے لیا کہ فرمایا کہ اللہ کے کلیم اس پتھر کو اٹھا کر اپنے تھیلے میں ڈالو، تو یہ وہی پتھر ہے۔ لیکن ایک روایت یہ بھی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے امر پر اپنے عصا مبارک کو جس پتھر پر بھی مارتے تھے اس سے 12 چشمے پھوٹ پڑتے تھے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کا اظہار تھا۔ لیکن جو مقصود ہے بنی اسرائیل کو، قوم یہود کو، مدینہ پاک کے یہودیوں کے اس مقام پر لانا کہ دیکھو اللہ رب العزت نے تمہارے آباء اور تمہارے اسلاف پر اپنی قدرت کے کیا کیا نظارے نہیں جن کا اظہار فرمایا، اپنی کون کون سی قدرت ہے جس کو ظاہر نہیں فرمایا، اور وہ بھی سن کر دیکھ کر پھر بعد میں آ کے وہ بھی پیدل ہو جاتے تھے، نافرمان ہو جاتے تھے۔ لیکن تمہیں جو بات سمجھانا مقصود ہے کہ میرے ان ساری نعمتوں کو، میری ان ساری شانوں کو اور میرے سارے ان انعامات کو تمہیں یاد دلانے کا مقصد یہ ہے کہ تم انسان بنو، تم جاگ جاؤ، بیدار ہو جاؤ، اور میرے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے پاس ہجرت فرما کر تشریف لے آئے ہیں، ان کے دامن رحمت کے ساتھ چمٹ جاؤ، ان کے غلام بن جاؤ اور ان پر ایمان لاؤ، ان کا کلمہ پڑھو اور دین میں ان کی مدد کرو، ان کے ساتھ ہو جاؤ۔ دنیا میں بھی تم عزت عظمت اور شان پا جاؤ گے، قبر اور حشر میں بھی اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور لطف و کرم تمہارا استقبال کرے گا۔ اللہ رب العزت ہمیں حق بات سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔